बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज के इस दर्दनाक वाक़े के अंदर हम आपको बताएंगे कि इमाम साहब की बेटी आखिर ऐसा कौन सा गुनाह करती थी जिसकी वजह से उस पर इतना दर्दनाक अजाब आया, जिसकी लाश को देखकर गांव वाले तौबा इस्तग़फ़ार करने लगे। लिहाजा हमारी आपसे गुजारिश है, इस वीडियो को आप आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस वाक़े को सुनने से हो सकता है हम में से बहुत से लोगों की ज़िंदगी बदल जाए। मुराद साहब की बेटियां सारा दिन टीवी देखती रहती। जब वो मना करते, बीवी बीच में आ जाती, कहती बच्चियां हैं, इन्हें आज़ादी से जीने दें, आप क्या हर वक्त रोक टोक करते हैं। मुराद साहब को बीवी और बेटियों की बात पर अफसोस होता, उनके दिल में खुदा का खौफ था। फिर एक दिन उनकी बेटी टीवी देखते हुए बड़े बेहुदा किस्म का रक्स करने लगी, तो उन्होंने आगे बढ़कर उसके मुंह पर एक थप्पड़ लगा दिया। तो बीवी ने उन्हें गुस्से से बुरा भला कहा, तो मुराद साहब घर से निकलकर मस्जिद में चले गए। थोड़ी देर के बाद एक बच्चा दौड़ता हुआ उनके पास आया और उसने बताया कि आपकी बेटी, गर्मियों की शाम थी, असर के बाद भी ऐसा लग रहा था जैसे अभी सूरज सवा नेज़े पर मौजूद है। गर्मी थी कि कम होने का नाम ही नहीं ले रही थी। ऐसे में बूढ़े मुराद साहब के लिए नौकरी करना बहुत मुश्किल था। 55 साल की उम्र में वो बहुत सी बीमारियों में मुब्तला हो चुके थे, लेकिन घर गृहस्थी चलाने के लिए उन्हें नौकरी करनी पड़ती थी। फिर 3 जवान बेटियों का साथ था, जिनके रिश्तों के लिए वो बेहद परेशान थे। न जाने क्या बात थी, उनकी बेटियों के लिए कोई अच्छा रिश्ता आता ही नहीं था, और जो रिश्ते आते वो इस काबिल ना होते कि उनके साथ वो अपनी बेटियों को रुखसत कर लेते। एक दो अच्छे रिश्ते आए भी थे, लेकिन उनकी बेटियां उनको ठुकरा देती। उनकी बेटियां जवान ही नहीं बल्कि बड़ी बेहया और मगरूर थी। वो अपने बाप के मुंह पर भी साफ जवाब देने से भी बाज नहीं आती थी। आज भी मुराद साहब दफ्तर से लौटते वक्त काफी ज्यादा परेशान थे। उनके दफ्तर में उनके एक दोस्त ने उनको अपनी शादी का कार्ड दिया, तो उनके दिमाग में यही सोच चल रही थी कि उनकी जिंदगी में ये दिन कब आएगा कि मैं भी अपनी बेटियों के हाथ पीले करूंगा, क्योंकि उसका तो बेटा था ही नहीं। अब तक वो एक बेटी को भी रुखसत नहीं कर पाए थे। जितना भी कमाते उनकी बीवी सब का सब खर्चों में उड़ा देती थी। न ही अच्छे रिश्ते आ रहे थे, न ही बेटियों को रुखसत करने के लिए बीवी ने कुछ जमा पूंजी की थी। उनकी आंखें आंसुओं से तर थी। वो मुस्तकबिल को लेकर बहुत ही फिक्रमंद थे। वो बूढ़े आदमी इस फिक्र में मुब्तला थे कि अगर वो इस दुनिया से चले गए तो बेटियों का क्या होगा। वो जानते थे कि उनकी बेटियां किसी काबिल नहीं है, ना तो उन्होंने पढ़ाई की थी, ना ही कोई हुनर सीखा था। बस सारा वक्त या तो अपनी माँ के साथ बाजार के चक्कर काटती या फिर टीवी के आगे बैठी रहती। मुराद साहब ने सोचा था कि वो अपनी बड़ी बहन से बात करेंगे कि वो अपनी बड़ी बेटी का रिश्ता उनके बेटे के साथ तय करेंगे। कम से कम वो बड़ी बेटी के फर्ज से तो बेफिक्र हो जाएंगे। इन्हीं सब सोचों के दरमियान वो अपने घर पहुंचे तो टीवी की तेज आवाज में उनका इस्तकबाल किया। मुराद साहब को टीवी से सख्त नफरत थी, लेकिन बेटियों के आगे वो खामोश हो जाते। अब भी मुराद साहब ने जोर से सलाम किया, लेकिन उनकी बेटियां टीवी में इस कदर महू थी कि इन्हें अपने बाप के सलाम की आवाज भी नहीं सुनाई दी। घर का हाल बहुत ही बुरा था, हर चीज बेतरतीब पड़ी हुई थी। बेटियां बस टीवी पर नजर जमाए बैठी रहती। मुराद साहब ने एक नजर पूरे घर पर डाली और उन्हें देखकर बहुत अफसोस हुआ। 3 जवान बेटियों के होते हुए भी घर किसी कबाड़ खाने का मंजर पेश कर रहा है। वो थक हार कर कुर्सी पर बैठ गए। किसी ने उनसे पानी तक ना पूछा। उनका सारा वजूद पसीने से शराबूर हो गया। चंद पैसे बचाने की खातिर वो बहुत दूर से पैदल चलते हुए घर आए। कुछ देर बाद वो पानी पीकर सांस लेने के लिए कमरे में चले गए। उनकी बीवी अपने मोबाइल फोन में मसरूफ थी। मुराद साहब ने बीवी को सलाम किया तो बगैर उनका चेहरा देखे बीवी ने उनके सलाम का जवाब दिया। वो फोन में ही मसरूफ रहती थी। मुराद साहब इस माहौल से तंग आ चुके थे। ना बेटियों की किसी बात का होश था, न ही बीवी को। मुराद साहब बिस्तर पर लेट गए और बाहर से आती हुई आवाज़ों को नज़रअंदाज करने लगे। हालांकि ये आवाज़ें इन्हें बहुत ज़्यादा तकलीफ पहुंचा रही थी। मुराद साहब एक नेक आदमी थे, 5 वक्त की नमाज पढ़ते थे और मस्जिद में जब इमाम साहब नहीं होते
تو ان کی غیر موجودگی میں نماز بھی پڑھا دیا کرتے۔ یہی وجہ تھی کہ وہ اس طرح کی چیزیں پسند نہیں کرتے۔ کچھ دیر بعد مغرب کی اذان سنائی دی تو مراد صاحب نے بیٹیوں کو آواز دی۔ وہ کہنے لگے ٹی وی کی آواز کم کر دو، لیکن اس کی بیٹیاں نہ جانے کون سا ایسا ڈرامہ دیکھ رہی تھی، انہوں نے اپنے باپ کی بات ذرا بھی نہ سنی اور ٹی وی کی آواز کم نہ کی۔ مراد صاحب غصے سے اٹھ کر کمرے میں گئے اور ریموٹ اٹھا کر جیسے انہوں نے ٹی وی کی آواز بند کی تو ان کی چھوٹی بیٹی بدتمیزی سے کہنے لگی، ابا کیا مسئلہ ہے؟ اتنا اچھا سین چل رہا تھا، سب خراب کر دیا۔ چنانچہ مراد صاحب نے نرمی سے کہا، بیٹی اذان کا احترام کرو، اذانیں ہو رہی ہیں۔ لیکن ان کی بیٹی اپنے باپ سے ریموٹ چھین چکی تھی اور وہ اسی طرح سے اس نے اپنے باپ کو نظر انداز کیا جیسے وہ موجود ہی نہ ہو۔ اس کی یہ حرکت مراد صاحب کو بہت بری لگی، یعنی وہ جوان بیٹیوں کے ساتھ زیادہ سختی نہیں کرنا چاہتے تھے، اس لیے وہ کمرے میں آئے اور اپنی بیوی سے کہنے لگے، کچھ دو دھیان کرو، سارا وقت ہماری بیٹیاں ٹی وی میں لگی رہتی ہیں، کم سے کم اذانوں کا تو احترام کریں۔ مراد صاحب کی بیوی نے فون سے نظر اٹھا کر ایک نظر ان پر ڈالی اور کہنے لگی، نماز کا ٹائم ہو رہا ہے، آپ مسجد جائیں، ہر وقت گھر میں شور شرابہ نہ کیا کریں۔ بجائے بیٹیوں کو سمجھانے کی، ان کی بیوی نے انہیں گھر سے جانے کا کہہ دیا۔ چنانچہ مراد صاحب نے ایک افسوس بھری نظر بیوی پر ڈالی، پھر اٹھ کر نماز کے لیے گھر سے نکل گئے۔ نماز کے بعد دعا میں ہاتھ اٹھائے تو پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ انہیں واقعی اس بات کی پریشانی تھی کہ ان کے جانے کے بعد ان کے گھر کا کیا ہوگا۔ اس کی بیٹیوں کا مستقبل اسے تاریک نظر آ رہا تھا۔ نماز ادا کرنے کے بعد وہ اپنی بڑی بہن کے گھر چلے گئے۔ وہاں جا کر انہوں نے بہن کے آگے فریاد کی کہ ان کی بڑی بہن ان کی بڑی بیٹی کا رشتہ لے لے، لیکن بڑی بہن نے صاف کہہ دیا، انہیں ایسی بہو نہیں چاہیے جس سے نماز کا پتہ نہ ہو، نہ ہی دین دنیا کا۔ اور بڑی بہن صاف صاف کہہ دیا کہ آپ کی بیٹی پڑھی لکھی نہیں ہے اور نہ ہی اسے گھر گھرستی سنبھالنے آتی ہے، نہ وہ دیندار ہے۔ میں ایسی لڑکی کو کیسے اپنی بہو بنا سکتی ہوں؟ مجھے اپنے گھر کا سکون برباد نہیں کرنا۔ ویسے تو ان کی بڑی بہن بہت اچھی تھی، لیکن اس کی بات اپنی جگہ ٹھیک تھی، اس لیے مراد صاحب خاموش ہو گئے اور پھر گھر واپس لوٹ آئے۔ رات کے 11 بجے وہ سونے کے لیے لیٹے، تب بھی گھر میں ٹی وی کی آوازیں پورے زور شور سے گونج رہی تھی اور پھر اس رات 1 بجے تک وہ کچی پکی نیند میں کروٹیں بدلتے رہے، لیکن ٹی وی کی آواز کم نہ ہوئی۔ آپ کی بیٹیاں ساری رات جاگتی اور آدھا آدھا دن سوتی تھی، اور یہی وہ بات تھی شاید جن کی وجہ سے کوئی بھی مراد صاحب کی بیٹیوں کا رشتہ لے کر نہیں آتا تھا۔ چنانچہ اگلی صبح مراد صاحب کی آنکھ کھلی تو انہیں شدید بخار تھا۔ مجبوراً انہوں نے دفتر سے چھٹی کر لی۔ آدھا دن تک گھر میں سناٹا رہا کیونکہ ان کی بیٹیاں سو رہی تھی، لیکن جب وہ ظہر کی نماز کے لیے بعد بھی نہ اٹھی تو انہوں نے اپنی بیوی سے کہا، تمہاری کوئی بھی بیٹی نہیں اٹھی، تم بیٹیوں کو تمیز کیوں نہیں سکھاتی؟ ساری ساری رات جاگتی ہیں اور آدھا آدھا دن سوتی ہیں، یہ کون سا طریقہ ہے؟ اور اپنی بیٹیوں کے لیے تم نے کوئی جمع پونجی اکٹھی نہیں کی، ہماری بیٹیوں کا کیا بنے گا؟ چنانچہ مراد صاحب کی بیوی نے ایک نظر ان پر ڈالی اور کہنے لگی، ہماری بچیاں ہم پر بوجھ نہیں ہیں، اور آج کل کے دور میں تو ہر گھر میں ایسی ہی روٹین ہوتی ہے، اب پتہ نہیں کیوں چھوٹی چھوٹی باتوں پر اتنا شور مچانا لگ جاتے ہیں۔ جا کر آرام کریں، آپ کو میں کمرے میں کھانا دے دوں گی۔ آپ گھر میں ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ بچیوں کے پیچھے ہی پڑ جائیں گے، انہیں آزادی سے ان کی زندگی جینے دیں۔ مجھے اچھی طرح معلوم ہے کہ یہ سب باتیں آپ کو آپ کی بڑی بہن نے سکھائی ہیں، کل آپ ان کے گھر گئے تھے نا، اب آ کر تم نے ابھی سنانا شروع کر دیا۔ ان کی اپنی بیٹیاں کیا کرتی پھرتی ہیں، ان کو اس بات کی تو فکر نہیں، میری بیٹیوں کو برا بھلا کہتی ہے۔ ان کی بیوی نے الٹا انہیں ہی برا کہہ دیا اور پھر وہ خاموش ہو گئے کیونکہ وہ جانتے تھے کہ زیادہ کچھ کہیں گے تو گھر میں جھگڑا ہوگا۔ شروع میں تو وہ بیوی پر بہت روک ٹوک لگاتے تھے، اسے صحیح غلط سمجھاتے تھے، اسی وجہ سے بار بار ان کی بیوی ماں کے گھر جا کر بیٹھ جاتی تھی۔ بیٹیاں پیدا ہوئی تو مراد صاحب کی اماں نے سمجھایا کہ اس طرح بار بار بیوی کا گھر چھوڑ کر جانا ٹھیک نہیں، بیٹیوں پر برا اثر پڑتا ہے، تمہیں کچھ صبر سے کام لینا ہوگا۔ پھر اس دن کے بعد مراد صاحب پوری طرح خاموش ہو گئے اور اسی بات کا اس کی بیوی نے خوب فائدہ اٹھایا۔
वो पूरी तरह अपनी मन मानी करने लगे। कभी कभी तो मुराद साहब को इस बात पर अफसोस होता कि उन्होंने माँ की पसंद को ठुकरा कर अपनी मर्जी से शादी ही क्यों की। दरअसल उनकी और मैमूना की मोहब्बत की शादी थी। मैमूना उनके मोहल्लेदार थी, वो बचपन ही से उन्हें देखते आए थे, लेकिन जब वो जवान हुई तो मुराद साहब के दिल में उतर गए। मुराद साहब ने फैसला किया कि वो मैमूना से शादी करेगा, और जब यही बात उन्होंने अपनी वालदा को बताई कि वो मैमूना को पसंद करते हैं और उससे शादी करना चाहते हैं, तो उनकी वालदा और बहनों ने साफ मना किया। कहने लगी वो लड़की खूबसूरत जरूर है, लेकिन उसकी सीरत अच्छी नहीं है, न ही वो दीनदार घराने से है और न ही उनके घर में लड़कियों की कोई तरबियत है। मुराद साहब की वालदा के लिए लड़की का दीनदार होना बहुत जरूरी था, और उन्होंने तो मुराद साहब के लिए लड़की भी पसंद कर रखी थी, इसलिए बेटे को साफ लफ्जों में मना कर दिया। वो कहने लगी किसी की बेटी का ऐब नहीं निकालना चाहिए, लेकिन मैमूना और उसकी बहनें बहुत ही आवारा किस्म की लड़कियां हैं, हर वक्त दरवाजे पर लटकी रहती हैं। मैमूना भी तो हर वक्त दरवाजे पर ही खड़ी रहती हैं, लेकिन उस वक्त जवानी का जोर था। मुराद साहब को बेइंतहा मैमूना से इश्क था। इन्हें अपनी माँ बहनों की बातें समझ नहीं आई थी। जब माँ ने बार बार समझाने की कोशिश की तो उन्होंने कहा, माँ जो भी हो आप मेरी शादी करवा दें। माँ इकलौते बेटे की ख्वाहिश से खामोश रही। मुराद साहब की शादी हो गई, लेकिन जैसे ही चंद दिन गुजरे मैमूना के रंग पूरी तरह खुलकर सामने आ गए। वो घर के किसी काम को हाथ नहीं लगाती थी, वो बिना बात के झगड़ा करती और हर वक्त उसे बस घर से बाहर जाने की लगी रहती। चंद ही महीनों में मुराद साहब को मैमूना की असलियत का पता चल चुका। मुराद साहब शुरू ही से नमाजी और परहेजगार इंसान थे, लेकिन मैमूना एक वक्त भी नमाज पढ़ना गवारा नहीं करती थी। हर वक्त नाखूनों पर नेल पॉलिश लगी रहती, मेकअप से चेहरा भरा होता। वो कभी छत पर तो कभी दरवाजे पर लटकी रहती। शुरू में तो इस बात पर कई दफा उनसे झगड़ा भी हुआ, लेकिन मैमूना के माँ बाप उसे बहुत ज्यादा सपोर्ट करते थे, इसलिए वो अपने घर जाकर बैठ जाया करते। मुराद साहब उसे बार बार मना कर घर वापस ले आते, और फिर जब एक के बाद दूसरी बेटी पैदा हुई तो फिर उनकी माँ ने उन्हें समझाया कि बेटियों के मुस्तकबिल पर इन चीज़ों का बुरा असर पड़ता है। माँ बाप की लड़ाई बच्चों को बहुत ज्यादा मुतासर करती है। और फिर मुराद साहब बेटियों की वजह से खामोश हो गए, लेकिन दिन ब दिन उनके घर के हालात खराब होते चले गए। बूढ़ी माँ घर का सारा काम करती और अपनी पोतियों को भी संभालती। मैमूना को तो अपने सजने संवरने से फुर्सत ही ना मिलती, और ये बेटियां भी न जाने उसने कैसी पैदा की, वरना उसका तो बस चलता तो वो कभी माँ ना बनती। उसके लिए उसकी खूबसूरती से बढ़कर कुछ भी नहीं था। जब उनकी माँ अपने आखिरी वक्त पर पहुंची तो बिस्तर पर लग गई। उन्हीं दिनों घर का सारा निजाम दरहम बरहम हो गया। मुराद साहब को इस बात का अच्छी तरह एहसास हो गया था कि जब तक उनका घर उनकी माँ ने संभाला हुआ था तो ठीक था। चुनाचे माँ का इंतकाल हुआ तो मैमूना ने और भी खुलकर मनमानी शुरू कर दी। ना ही बेटियों पर तवज्जो देती, ना ही घर पर तवज्जो देती। मोहल्ले में वो कभी किसी के घर चली जाती तो कभी किसी के घर, और कभी किसी सहेली के साथ वक्त गुजारने के लिए लंबे चक्कर पर निकल जाती। और पीछे से मुराद साहब दफ्तर के साथ साथ घर भी संभालते। कुछ अरसा तक उनकी बेटियां स्कूल गई, इसके बाद वो भी घर बैठ गईं। इन्हें भी माँ की तरह हर वक्त तैयार रहने का शौक था। बड़े बड़े नाखूनों पर नेल पॉलिश, मेहंदी लगाए और खुद को फिल्म की हीरोइन समझती थी, जबकि मुराद साहब चाहते थे कि उनकी बेटियां दीनदार और नेक हो। मगर बेटियों पर माँ की तरबियत का असर था। वो मुराद साहब से बदतमीजी पर उतर आती, और अब तो उनके रिश्ते भी इसी वजह से नहीं आ रहे थे, क्योंकि हर कोई मैमूना की फितरत से वाकिफ था। सबका यही कहना था कि बेटियों को भी अपने जैसे ही परवान चढ़ा रही है, और जिस तरह मैमूना ने अपने घर को नजरअंदाज किया उसी तरह उसकी बेटियां भी करेंगी। और यही वजह थी मुराद साहब हर वक्त इसी फिक्र में लगे रहते। कभी कभी तो वो सोचते कि काश अपनी माँ की बात मानकर वो मैमूना जैसी औरत से शादी ही ना करते, तो आज उनकी जिंदगी एक नॉर्मल इंसान के जैसी बनती। ऐसे ही फिक्रों में डूबी कई दिन निकल गए। फिर एक दोपहर वो दफ्तर के काम से जल्दी निपटा कर घर वापस लौटे तो ये देखकर हैरान रह गए, क्योंकि घर के दरवाजे पर एक गैर लड़का खड़ा था और उनकी बेटी उनसे हंस हंस कर बातें कर रही थी। मुराद साहब को देखकर वो लड़का फौरन वहां से घिस गया, जबकि उनकी बेटी अंदर दौड़ी।
وہ گھر میں داخل ہوئے تو انہوں نے اپنی بیٹی کو بلایا اور پوچھا کہ وہ لڑکا کون تھا اور وہ کس سے بات کر رہی تھی، لیکن بیٹی خاموش رہی، اس نے کوئی جواب نہ دیا۔ وہ سختی سے پوچھنے لگے تو ان کی بیوی آ گئی اور کہنے لگی کیا بات ہے، گھر آتے ہی کیوں چلانا شروع کر دیا؟ ہر وقت بیٹیوں سے پولیس انسپیکٹر کی طرح تفتیش نہ کیا کریں۔ مراد صاحب نے غصے میں کہا جوان بیٹی کسی غیر لڑکی کے ساتھ دروازے پر کھڑی باتیں کر رہی تھی، کیا اس پر بھی میں سوال جواب نہ کروں؟ مراد صاحب کی بیوی عجیب نظروں سے انہیں دیکھ کر بولی آپ نے بھی تو مجھے دروازے پر دیکھ کر ہی پسند کیا تھا، تو پھر آج آپ کو اپنی بیٹی کیوں بری لگ رہی ہے؟ لڑکیوں کو تیار رہنے کا شوق ہوتا ہے، میں بھی اپنی جوانی میں ایسا ہی کیا کرتی تھی اور آپ نے مجھے ایسے ہی پسند کیا تھا۔ بیٹی کے سامنے ایسی باتیں سن کر مراد صاحب شرمندہ ہو گئے اور کہنے لگے میں نے کبھی تم سے دروازے میں کھڑے ہو کر بات نہیں کی، تمہیں پسند ضرور کیا تھا، لیکن فوراً ہی اپنی والدہ کو بھیج کر تم سے رشتہ طے کیا اور تمہیں عزت کے ساتھ رخصت کروا لیا۔ میں نے ایسی کوئی حرکت نہیں کی تھی جس سے تمہارے ماں باپ کی بدنامی ہوتی۔ محلے کے اگر 10 لوگ دیکھیں گے تو کیا کہیں گے؟ اور پھر سب سے پہلے تو یہ جاننا چاہتا ہوں کہ وہ لڑکا کون تھا جو بڑی دوپہر میں ایسے تمہارے دروازے پر کھڑا تھا؟ مراد صاحب کی بیٹی کہنے لگی ابا وہ میرے دوست کا بھائی تھا، کسی کام سے آیا تھا، آپ نے تو بلا وجہ ہی ہنگامہ کھڑا کر دیا۔ اور پھر اماں کا اشارہ پڑا، وہ ٹی وی کھول کر بیٹھ گئی۔ مراد صاحب نے غصے سے بیوی کو دیکھا اور کہنے لگے تم ہی کچھ ہوش کر لو، میں پہلے ہی ان کے رشتوں کی وجہ سے بہت پریشان ہوں، یہ ایسی حرکتیں کریں گی تو کیا خاک ان کے رشتے آئیں گے؟ بیوی نے ایک نظر مراد صاحب پر ڈالی اور کہنے لگی آپ ان کے رشتے کی فکر نہ کریں، یہ اپنے لیے خود ہی لڑکا پسند کر لے گی تو ہم ہی رخصت کر دیں گے۔ ویسے بھی آج کل اپنے ماں باپ کی مرضی سے شادی کرنے کا دور نہیں رہا۔ ان کی بیوی خوب تیار تھی، کہنے لگی میں ذرا پچھلی گلی میں اپنی سہیلی کے گھر جا رہی ہوں، ابھی جا کر آپ بھی آرام کر لیں اور بیٹیوں کو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں، جوان بچیوں کے پیچھے نہ پڑ جایا کریں۔ یہ کہہ کر وہ گھر سے نکل گئے تو مراد صاحب سوچنے لگے کاش میں نے اپنے ماں باپ کی مرضی سے شادی کی ہوتی تو آج مجھے یہ دن دیکھنا نہ پڑتا۔ یعنی اب اس بات کا پچھتاوا تھا کہ ان کو اس وقت انہوں نے اپنی ماں باپ کی بات کیوں نہیں مانی۔ وہ جان گئے تھے کہ ان کی ماں ایک درویش عورت تھی اور وہ ان کو سمجھاتی تھی، لیکن مراد صاحب کے دماغ پر تو محبت کا بوجھ سوار تھا اور یہی وجہ تھی کہ انہیں اپنے ماں باپ کی کوئی بھی بات سمجھ نہیں آئے، اور آج جب وہ پچھتا رہے تھے تو ان کے پاس واپسی کا راستہ نہیں تھا۔ وہ اپنے کمرے میں تنہا ہی رہ گئے۔ باہر تینوں بیٹیاں زور زور سے گانا چلا کر بیٹھ گئی تھی۔ مراد صاحب نے انہیں کچھ نہیں کہا، لیکن عصر کی اذانیں ہوئی اور گانوں کی آوازیں کم نہ ہوئی تو وہ کمرے سے نکلے اور پھر دیکھ کر ان کے قدموں کے تلے سے زمین نکل گئی۔ ان کی بڑی بیٹی تیز آواز سے گانے چلا کر کسی بےہودہ قسم کے گانے پر بےہودہ رقص کر رہی تھی۔ کبھی وہ کمر مٹکاتی تو کبھی سینہ دوپٹے سے بے نیاز تنگ لباس۔ مراد صاحب آگے بڑھے اور انہوں نے ریموٹ چھینا اور ٹی وی بند کر دیا۔ غصے سے کہنے لگے یہ میرا گھر ہے، کوئی طوائف خانہ نہیں ہے، تم تینوں کو شرم نہیں آتی؟ یہ سنا تھا کہ بیٹی بدتمیزی سے بولی ابا آپ ایسا کریں مسجد میں ہی بستر لگا لیں اور گھر نہ آیا کریں، آپ کو ہر وقت وہ لیکچر دینا ہوتا ہے۔ بیٹی کی یہ بات سن کر مراد صاحب نے اسے سمجھانے کی کوشش کی کہ شریف گھرانے کی لڑکیاں ایسی حرکتیں نہیں کرتی، اللہ تبارک و تعالیٰ ناراض ہوتا ہے، لیکن مراد صاحب کی بیٹی نے ان کی ایک نہ سنی، کہنے لگی اللہ مجھ سے ناراض ہوگا نا تو آپ کو کیا ہے، آپ جائیں جا کر مسجد میں بیٹھ جائیں۔ اس نے دوبارہ ٹی وی چلایا اور بیٹھ گئی، ان کے سامنے رقص کرنے لگی۔ اس نے یہ بدتمیزی کرنا اپنی ماں سے ہی تو سیکھا تھا، کیونکہ ان کی ماں بھی تو جوانی میں ایسا ہی کیا کرتی تھی۔ وہ بھی غلطی کر کے کبھی شرمندہ نہیں ہوتی تھی بلکہ سینہ تان کے ڈٹی رہتی تھی۔ اب ان کی بڑی بیٹی نیلم نے بھی یہی کیا تھا۔ مراد صاحب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، انہوں نے گھر کو چھوڑا اور مسجد میں آ کر بیٹھ گئے۔ نماز پڑھنے کے بعد بھی ان کا گھر واپس جانے کا دل نہیں کر رہا تھا، وہ بس مسجد کے ایک پلر سے ٹیک لگائے رب سے دعائیں مانگ رہے تھے کہ کسی طرح ان کی بچیوں کو ہدایت مل جائے۔ اتنے میں محلے کا ایک بچہ دوڑتا ہوا آیا اور کہنے لگا مراد صاحب جلدی سے گھر جائیں، آنٹی نے آپ کو بلایا ہے۔ یہ سن کر مراد صاحب حیران ہوئے،
कुछ देर पहले तो सब कुछ ठीक ठाक था, फिर अचानक क्या हुआ। वो जल्दी से मस्जिद से निकलकर घर पहुंचे। उनके दरवाजे पर 7-8 औरतें खड़ी थी और वो सब बहुत ही हैरान और परेशान नजर आ रहे थे। मुराद साहब ने जगह बनाई और घर के अंदर घुस गए। उनकी बड़ी बेटी चीखें मार मार कर रो रही थी, जबकि छोटी बेटियां परेशानी से उसके पास बैठी थी और बीवी के चेहरे के रंग भी उड़ गए थे। वो बड़ी बेटी चीख चीख कर एक ही बात कह रही थी, अम्मा सब कुछ अंधेरा है, सब कुछ अंधेरा है। मुराद साहब ने पूछा क्या हुआ, तो उनकी बीवी कहने लगी, मैं सहेली के घर से लौटी तो मुझे भी इसके चीखने की आवाजें सुनाई दी। बेटियों से पूछने पर पता चला कि उसे नजर आना बंद हो गया। उस वक्त मुराद साहब घबराकर जल्दी से बाहर गए और गली के कोने वाले डॉक्टर को बुला कर लाए। डॉक्टर ने चेकअप किया तो कहने लगे, इसकी बीमारी के साथ साथ इसको और भी कुछ मसला हुआ है, इन्हें किसी बड़े स्पेशलिस्ट को दिखाएं। मुराद साहब ने अपनी अलमारी से पैसे निकाले, बेटी को टैक्सी में बिठाकर बड़े डॉक्टर के पास ले गया और जब चेकअप हुआ तो पता चला कि हमेशा हमेशा के लिए उसकी बीमारी चली गई। और जब ये बात उनकी बड़ी बेटी ने सुनी तो दिल का अटैक हुआ और मुराद साहब को बेटी से लाख शिकवा ही सही, लेकिन वो बाप थे, इन्हें अपनी बेटी की मौत का बहुत दुख था। वो उसे उठाकर अपने घर लाए और अपनी बेटी की तदफीन का एहतमाम करने लगे। चुनाचे मुराद साहब की बड़ी बेटी नीलम की तदफीन के बाद जब घर वाले उसके जनाजे को उठाने लगे तो उसका जनाजा भारी पड़ गया। बहुत सारे लोगों ने मिलकर जोर लगाया, लेकिन फिर भी उसका जनाजा ना उठा। फिर इमाम साहब ने मुराद साहब से पूछा कि ये कौन सा गुनाह करती थी जिसकी वजह से इसका जनाजा नहीं उठ रहा। चुनाचे मुराद साहब ने नजर झुका ली और शर्मिंदा होकर इमाम साहब को बताने लगे कि हर वक्त टीवी पर बैठी रहती थी, ना ही अजानों का एहतराम करती थी, ना ही नमाज पढ़ती थी। जब मैं भी उसको टीवी बंद करने का बोलता तो मुझसे जबान चलाती, उस पर ये इसलिए अजाब आया, उसका जनाजा नहीं उठ रहा। चुनाचे इमाम साहब ने कहा, उसके जनाजे पर टीवी को भी रखो। जब टीवी को उठाया गया तो उसकी लाश भी उठ गई। चुनाचे फिर टीवी को उसकी लाश पर रखकर कब्रिस्तान ले जाया गया और वहां पर जाकर उसको टीवी के साथ ही कब्र के अंदर दफन कर दिया गया। चुनाचे जैसे उसकी कब्र को खोदा गया और उसको कब्र में रखा गया और साथ में टीवी को भी रखा गया तो देखते ही देखते उसकी कब्र में से कई सारे सांप इकट्ठा हो गए और उसको डंग मारने लगे। चुनाचे ये मंजर देखकर मुराद साहब और उसकी बेटियां डर गई थी और कहने लगी, ना तो हमने कभी अजानों का एहतराम किया, ना आपकी बात मानी, इसलिए ये सब कुछ हुआ है। चुनाचे फिर जैसे तैसे करके रिश्तेदारों ने उसकी कब्र पर मिट्टी डाल दी और उसको दफना कर घर वापस आ गए। लेकिन मुराद साहब और उसकी बेटियां ये मंजर कभी भूल नहीं पा रही थी और वो खौफ के मारे रोई जा रही थी और रो रो कर अल्लाह तबारक व तआला से दुआ कर रही थी और खौफ खुदा से रोई जा रही थी। और मुराद साहब की बेटी अपने बाप से कहने लगी, अब्बा जान हम शर्मिंदा हैं, अब्बा जान हमें माफ़ कर दें, हमारे किए की सज़ा हमें मिल रही है। लेकिन मुराद साहब और उसकी बेटियां ये मंजर कभी भूल नहीं पा रही थी। लेकिन मुराद साहब अपनी बड़ी बेटी के लिए बहुत ज़्यादा परेशान थे। वो हर वक्त उनकी मगफिरत के लिए दुआ करते रहते और मुराद साहब का कहना है कि मैं हर वक्त अपनी बड़ी बेटी की मगफिरत के लिए दुआ करता हूँ और जो कोई शख्स ये वाक़या सुन रहा है उससे भी मैं यही इल्तिजा करता हूँ कि वो भी मेरी बेटी के लिए दुआएं मगफिरत करे। हो सकता है अल्लाह तबारक व तआला उससे ये अज़ाब टाल दे। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें अज़ानों का एहतराम करने, 5 वक्त की नमाज पढ़ने, तिलावत करने और पर्दा करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला हमें नेक अमाल करने और गुनाहों से बचने की तौफीक अता फरमाए और अपनी ज़िंदगी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक गुजारने की तौफीक अता फरमाए। दोस्तों, उम्मीद करते हैं हमारी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।